हे एवरीवन, वेलकम बैक टू गरम मसाला पॉडकास्ट। बात करेंगे डब्बा के व्लॉग के बारे में और थोड़ा बहुत बात करेंगे जनाब के भी व्लॉग के बारे में। तो यहाँ पे ये जो क्लिप आप लोग देख रहे हैं ये यहाँ पे बहुत कॉमन है। क्यों? क्योंकि अभी जो जनाब हैं वो आउट ऑफ टाउन है, और जब भी जनाब आउट ऑफ टाउन होते हैं तो पापा इब्राहिम जो हैं वो डब्बा के घर में या तो डब्बा के साथ दिख जाते हैं। मुझे तो लगा था कि ये लोग फिर से थाली खाने जाएंगे और मॉल में जाएंगे और फिर पापा इब्राहिम को डब्बा जो है वो टी शर्ट्स ख़रीद के देगी, क्योंकि ये इसका हमेशा का पैटर्न है। तो इस दफ़े क्योंकि लास्ट टाइम जब ये हुआ था तो बहुत से लोगों ने कमेंट्स में लिखा था कि आपका भाई जब नहीं होता तभी आपको अपने फादर की याद आती है, तो इसलिए उसने थोड़ा सा स्क्रिप्ट चेंज किया है। इस दफ़े मॉल नहीं गई, इस दफ़े घर बुला लिया है। तो एक चीज़ समझ नहीं आती है कि भाई अगर आपका भाई है भी अगर मौजूद तो आपके फादर ऊपर क्यों नहीं आते हैं? ऐसा क्यों है कि जब आपका भाई नहीं होता है तभी आप हैंग अराउंड करती हैं अपने फादर के साथ, या आपके फादर ऊपर आते हैं या आपके साथ होते हैं, मॉल जाते हैं? ऐसा क्यों है? क्योंकि ये बहुत ही अब नॉर्मल बात है कि जब जनाब होते हैं तो जो इब्राहिम अंकल हैं वो नीचे अपने कमरे में बंद रहते हैं। बस उनकी टीवी चल रही होती है, लोग कैमरा लेकर के उनके मुंह पे लेके जाता है, बस हाँ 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 करके सर हिला के काम तमाम, बस काम ख़त्म, बस यही इतना उनका रोल है। तो वो इतना क्यों, मतलब बंदिश में क्यों है, इतने क्यों बंधे हुए क्यों हैं जब जनाब घर पे होते हैं? जब जनाब नहीं होते हैं तो ये आप इनकी शक्ल देखिए, ये ज़्यादा खुशहाल दिखते हैं मुझे तो। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा खुले हुए हैं, अपनी मर्ज़ी से आ रहे हैं, जा रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, जो भी, पता नहीं, आई डोंट नो, थोड़ा अजीब है ये चीज़ कि बेटे के होने पे ये इतने बंधे हुए क्यों हैं। क्या बेटे ने बोल रखा है कि आप घूम नहीं सकते, ऊपर नीचे नहीं कर सकते? इतने भी ये बीमार तो नहीं हैं कि ये ऊपर नीचे कम से कम ना करें। बेटी के पास क्यों नहीं जाते हैं? जब बेटा होता है घर में तो बेटी के पास जाया करें, रोज़ जाएं या फिर 2 दिन पे जाएं, लेकिन कभी दिखते ही नहीं है, कभी नहीं दिखते हैं। और हमेशा जब जनाब नहीं होते हैं तभी ये डब्बा के व्लॉग में हमें दिखते हैं ये। अच्छा, यहाँ पे ये टेंट लगा रही है भैया, ये और इसका टेंट, इसको पता नहीं किस इंसान ने, किस बंदे ने ये कह दिया है कि तुम्हारे ऊपर टेंट बड़ा सूट करता है। भाई ये सब टेंट मेंट लगाने से कुछ नहीं होता, अपने वज़न पे ध्यान दो। वज़न एक दफ़े तुम्हारा कम हो जाएगा तो तुम टेंट ना भी लगाओ ना तो बहुत अच्छी लगोगी, जैसे कि पहले लगती थी। पहले अगर आपको याद हो, इसका जो व्लॉग्स आता था, स्टार्टिंग की बात मैं कर रही हूँ, ये कहाँ इतने न मेकअप करती थी, इतना न टेंट लगाती थी। ये सब इसका चोंचला अभी शुरू हुआ है, वो भूत वाला मेकअप जो अरेबिक स्टाइल जो होता है, पुट्टी वाला मेकअप, ये सब अभी इसने शुरू किया है। लेकिन स्टार्टिंग की मैं बात कर रही हूँ, बहुत सिंप्लिसिटी थी इस लड़की के अंदर, जैसा कि पहले दिखता था। अब वो भले ही ना हो, पोर्ट्रे इसने यही किया था और लोगों को दिखता भी यही था। उसकी ओवरऑल पूरी फैमिली में बहुत सिंप्लिसिटी दिखती थी, जो कि अब बिल्कुल पूरी फैमिली से गायब हो चुकी है। तो खैर एनीवेज, तो पॉइंट मेरा ये है कि आप टेंट वेंट में अपना टाइम क्यों बर्बाद कर रही हैं? क्योंकि ज़रा सा टेंट लगा के आपको खूबसूरत परी नहीं दिख रही हैं। आप अपना वज़न कम कीजिए, पहले की तरह हो जाइए तो ज़्यादा बेहतर लगेंगी। पहले ये काफ़ी प्रेजेंटेबल लगती थी, पतली दुबली थी, इसकी ड्रेसिंग भी बहुत अच्छी लगती थी। मतलब मैं ये नहीं बोलूँगी कि बहुत जाहिलों वाला, गंवारों वाला ड्रेसिंग नहीं होता था इसका। इसकी ड्रेसिंग बहुत ही मॉडेस्ट और बहुत ही एक अपस्केल, एक क्लासी वाली ड्रेसिंग होती थी। लेकिन जैसे कहता है ना कि संगत का असर, फ़नी से जब से इसकी शादी हुई है, इसका जो है ना डाउनफॉल ही मैं बोलूँगी कि अब पर्सनालिटी वाइज इसका काफ़ी डाउनफॉल हुआ है। बहुत गंदे तरीके से इसका पर्सनालिटी जो है वो बिल्कुल डाउन द ड्रेन जा चुका है, क्योंकि अब इसने वज़न भी गेन कर लिया। कैसे एकदम 3XL, 5XL, 10XL वाले कपड़े, अजीब बाबा आदम के ज़माने के एकदम, कैसे कैसे बिल्कुल ऐसा लगता है कि चादर और पर्दे को सिल के सूट बना लिया है। इतना गंदा लगता है। लोग सही कहते हैं, अगर आपका वज़न है तो कोई चीज़ आपके ऊपर नहीं अच्छी लगती है।
तो ये सब टेंट वेंट पता नहीं किस गधे ने बोल दिया है कि टेंट लगाया करो, हमेशा बैठ के टेंट लगाती है पूरा। अच्छा, ये व्लॉग पूरा इसने इस पे निकाल दिया कि इसको शादी में जाना है और उसका कपड़ा नहीं हो पा रहा है, इसने जो पसंद से जो कलर जो लिया है कपड़े का उसको मैच नहीं हो पा रहा है। पूरा व्लॉग इसने लोगों से पूछ पूछ के क्या बताइए क्या करना चाहिए, फ़नी जो है वो इरिटेट हो रहा है और लोग मतलब परेशान हो रहे हैं कि क्या पहने। मतलब पूरा व्लॉग इसने सिर्फ एक ही टॉपिक पे निकाला है और वो है इसका शादी का कपड़ा। अच्छा, यहाँ पे ये डब्बा क्लियर करती है, बोलती है कि बहुत से लोग जो है वो पूछ रहे हैं कि आप किसकी शादी में जा रहे हैं, तो मैं बता दूं कि शादी जो है वो मेरे बड़े पापा के बेटे की शादी है और शादी मौदाहा में नहीं है, कानपुर में है, तो हम लोग कानपुर जा रहे हैं। तो ये सब पूरा क्लियर करती है। तो एक बात बताओ कि कमेंट सेक्शन में तो सिर्फ यही नहीं और भी बहुत कुछ लोग लिखता है और भी बहुत कुछ पूछता है लोग, स्पेशली रिज़ा के बारे में कि रिज़ा पढ़ती हुई क्यों नहीं दिखती है, कॉलेज जाती हुई क्यों नहीं दिखती है। तो उस पर तो कोई कमेंट नहीं आता है, कोई सफाई नहीं आती है, क्यों, क्या राज है इसके पीछे। और भी बहुत कुछ लोग बोलते हैं कि बेटी खाला को आपने नैनी बना के रखा है, आप घर के बच्चों का आपने ज़िंदगी ख़राब कर दिया है, ऐसे वैसे ये वो 10 तरीके की बातें होती हैं कमेंट सेक्शन में। लेकिन आपको क्लियर वही करना होता है जिसमें आपका अपना कन्वीनियंस है, जिसमें आप बुरी नहीं दिख रही हैं। जिसमें आप बुरी दिखें वो वाले टॉपिक्स आप खा जाती हैं। अच्छा, अब बात करेंगे जनाब के थोड़ा बहुत व्लॉग के बारे में कि जनाब जो है वो सबको पूरी पलटन को लेकर के, जो इनकी जो टिपिकल पलटन है, खुद बीवी बच्चा धर्म दादा निक्कू और रेहान को हर जगह जनाब जो हैं वो लेके जाते हैं। तो इस दफ़े भी रेहान को लेकर ये लोग गए हैं अजमेर शरीफ। अब यहाँ पे बात ये है कि अभी कुछ हफ्ते पहले जब डब्बा का रेस्टोरेंट खोल रहा था दिल्ली में, तब जनाब नहीं गए। उन्होंने क्या बहाना बनाया कि उनको टिकट नहीं मिली, हालांकि मुंबई से दिल्ली हज़ारों जो है ना रास्ता है दिल्ली जाने का, प्लेन से भी और ट्रेन से भी। तो जनाब ने ये बहाना बनाया कि उनको टिकट नहीं मिली, जो कि यकीन के लायक बात है ही नहीं। अब यहाँ पे ये लोग आए हैं जयपुर और इनको बड़े आसानी से टिकट मिल गई है, बड़े आसानी से सब के सब आ चुके हैं जयपुर। अब ये बताओ कि इतनी आसानी से टिकट कैसे मिल गई। उस वक्त दिल्ली की नहीं मिली लेकिन यहाँ जयपुर की मिल गई इतनी आसानी से। भाई जनाब, आप बेवकूफ़ ऑडियंस को पूरी फैमिली आपकी बनाती है, आप भी बना रहे हैं, लेकिन जिनको पता है, जिनको अक्ल है, वो समझ चुके हैं, उनको पता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है बहुत अच्छी तरीके से। अच्छा, यहाँ पे ये रेहान जो है हर वक्त इनके साथ रहता है। कैसे, अभी जब ये डब्बा गई थी दिल्ली और रेहान भी था, तो आनन फानन उसने फ़्लाइट से रेहान को मुंबई भेजा था कृष्णा के साथ, ये बोलकर कि रेहान का स्कूल जो है वो शुरू होने वाला है। तो आनन फानन जैसे कि इन्होंने ये पोर्ट्रे करने की कोशिश किया था कि इनके घर में पढ़ाई लिखाई का बहुत मतलब इम्पोर्टेंस है, बहुत पढ़ाई लिखाई को बहुत इम्पोर्टेंस देते हैं, ये दिखाने की कोशिश की गई थी। हालांकि ऐसा कुछ है नहीं, कोई इम्पोर्टेंस वगैरह मिलता नहीं है पढ़ाई लिखाई को, लेकिन आनन फानन भेजा गया था। क्यों? क्योंकि जनाब ने ज़रूर हंगामा किया होगा कि तुम जो हो उसको भेजो, उसका स्कूल है, ये है वो है जो भी। अब चलो भाई, वहाँ तक तो ठीक था, लेकिन जनाब अब अपने साथ लेकर आ गए हैं जयपुर। अब कहाँ गया स्कूल, कहाँ गया स्कूल? तो ये जो मतलब जो सेलेक्टिव बिहेवियर है जनाब का, ये समझ में नहीं आता है। अब यहाँ से ये वापस जाएंगे तो फिर ये रेहान जो है अब डब्बा के साथ मौदाहा जाएगा, कानपुर जाएगा, शादी है, ये है वो। भाई ये कैसी पढ़ाई है? अभी कौन सा मतलब कोई छुट्टी वुट्टी चल रही है क्या इंडिया में? अभी क्या है मतलब, अभी तो कोई दिवाली की भी छुट्टी ख़त्म हो गई, हर चीज़ तो ख़त्म हो गया। अभी कौन सी ऐसी छुट्टी चल रही है जो ये जो रेहान है वो इधर से उधर, उधर से इधर घूम रहा है। खैर, जहाँ तक रिज़ा की बात आती है, मुझे तो नहीं लगता कि वो पढ़ाई लिखाई कर रही है। वो तो मुझे लगता है कि वो आउट ऑफ स्कूल बोलो, आउट ऑफ कॉलेज बोलो, जो भी बोलो,
وہ مجھے نہیں لگتا کہ اس نے پڑھائی لکھائی وہ کر رہی ہے، اور اس نے ڈراپ آؤٹ کر دیا ہے۔ لیکن جہاں پہ ریحان کی بات ہے، یہ تو پتہ ہے کہ یہ جاتا ہے اسکول، لیکن یہ کون ٹائپ کی پڑھائی ہے، کیسی چھٹی ہے، کیسا اسکول ہے، گاڈ نوز، کبھی بھی کہیں بھی بکسہ پیک کر کے یہ لوگ نکل لیتے ہیں۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ پوری فیملی بالکل ذرا سا بھی انٹرسٹڈ ہے پڑھائی لکھائی میں یا کریئر میں یا ایجوکیشن میں۔ ان کو پتہ ہے کہ ہماری فیملی جو ہے وہ فیمس ہے، بیوقوف اور گدھے ٹائپ کے لوگ بیٹھے ہیں ہمارا ولاگ دیکھنے کے لیے۔ کل کو جناب جو ہیں وہ ریحان کو بھی مسلس بنا کے یہ وہ کر کے اسٹار پلس پہ یا کلرز پہ لے کے آ ہی جائے گا۔ مجھے تو بالکل بھی تعجب نہیں ہے اگر 2-3 سال میں یہ ریحان جو ہے اگر آپ کو ٹی وی پہ دیکھنا شروع ہو جائے، مجھے تو کوئی تعجب نہیں ہوگا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ جناب کا یہی پلان ہے، وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ مطلب تھوڑا بہت پڑھ لکھ جائے، یا تو 12ویں پاس ہو جائے یا تو یہ گریجویٹ ہو جائے کم سے کم، اس کے بعد میں اسے ٹی وی میں بھیجوں گا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کا یہی پلان ہے۔ اچھا، پورے ٹرپ میں یہ لوگ میاں بیوی ماسک لگا کے چل رہے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں کتنے بڑے شاہ رخ خان اور دیپیکا پاڈوکون ہیں۔ بھائی یہ دیپیکا ککڑ اپنے آپ کو دیپیکا پاڈوکون ہی سمجھ رہی ہے۔ اس کو لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں لوگ ہمیں پہچان جائیں گے اور ہمارے اوپر بالکل گر پڑیں گے، ہمیں نوچ کھائیں گے۔ بھائی ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ آپ جو ہیں، آپ کی فیملی جو ہے نا، ٹی وی پہ آپ کو آئے ہوئے بہت دن ہو گئے۔ اب آپ اور آپ کے ہسبینڈ، اسپیشلی جو آپ کے ہسبینڈ ہیں، وہ بہت ہی irrelevant ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، بہت زیادہ۔ کیونکہ ایک ایسا وقت تھا کہ آپ کا جو چہرہ تھا سسرال سمر کا کافی فیمس تھا، تو وہ کافی ہائپ تھی۔ لیکن اب چونکہ آپ کافی دنوں سے میاں بیوی دونوں ٹی وی سے غائب ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ لوگ آپ کو دیکھے گا تو بالکل پاگل ہو جائے گا اور آپ پہ بالکل ٹوٹ پڑے گا، ایسا کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ لیکن ان کو اپنے بارے میں بہت خوش فہمی ہے، ان کو لگتا ہے کہ بس ہم کہیں کے بہت بڑے سیلیبریٹی ہیں، لوگ بالکل پاگل ہو جائے گا، ہمیں دیکھے گا اپنا کپڑا پھاڑنے لگے گا، سڑک پہ پتہ نہیں کیا ہلہ ہنگامہ ہو جائے گا۔ بھائی آپ ماسک لگا رہے ہیں، لیکن بچہ تو ہے نا آپ کی گود میں، جو آپ کا یوٹیوب چینل دیکھتا ہے، اس کو تو پتہ ہے نا کہ روحان کی شکل، اس کو تو پتہ ہے آپ کے ساتھ جو آپ کے دو گھوم رہے ہیں، نکو اور دھرم دادا، ان کی شکلیں بھی تو لوگوں نے دیکھ رکھی ہے۔ اور ریحان کو لے کر آپ گھوم رہے ہیں، ریحان کو بھی تو لوگوں نے دیکھ رکھا ہے۔ بس آپ لوگ دونوں میاں بیوی ماسک لگا لیں گے تو لوگ کیا اندھے ہو جائیں گے؟ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا؟ کیا بیوقوفی ہے یار یہ۔ اچھا، بہت سے لوگ نا ان کے کامنٹ سیکشن میں لکھتے ہیں کہ آپ یہاں جاتے ہو، وہاں جاتے ہو، دبئی جاتے ہو، آپ عمرہ پہ کیوں نہیں جاتے؟ مطلب مجھے یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ انسان عمرے پہ کیوں نہیں جاتا ہے۔ اس کی بیوی کا چلو سمجھ میں آتا ہے کہ میڈم جو ہے وہ بیسکلی صرف نام چینج کر لینے سے اور وہ گن کے 3 ورڈز کہہ دینے سے، ماشاء اللہ، الحمدللہ، سبحان اللہ، یہ 3 ورڈ کہہ دینے سے، اور سر پہ دوپٹہ رکھ کے گلگلہ اور کڑاہی چکن اور اچاری مٹن بنانے سے کوئی مسلمان نہیں ہو جاتا ہے نا۔ تو میڈم کا سمجھ میں آتا ہے کہ وہ وہاں جا کے کیا کریں گی، میڈم کو تو کچھ آتا جاتا ہے نہیں، تو ان کو تو پتہ نہیں ہے کیسے نماز پڑھتے ہیں، کیسے کیا کرتے ہیں، کیسے دعا پڑھتے ہیں، ان کو تو کچھ آتا نہیں ہے۔ لیکن یہ جو جناب ہیں وہ کیوں نہیں جاتے؟ وہ تو اتنے فارغ ہیں، اتنا ٹائم ہے ان کے پاس، کوئی کام دھندہ بھی نہیں کر رہے، تو آخر جائیں، کم سے کم خود جائے، اپنی ماں کو لے کر جائے۔ ماں کیا زندگی بھر جو ہے وہ بس میرا روڈ میں 3rd فلور سے لے کے 2nd فلور 7th فلور یہی کرتی رہیں گی؟ ماں کو تھوڑا سا اپنا ہمت کرنی چاہیے، دل کڑا کرنا چاہیے، اتنا بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ اتنا ڈرو گے تو آپ نے تو کبھی مطلب کہ حج وج تو چھوڑو، عمرہ تک نہیں کر سکتا ہے۔ تو تھوڑا سا انسان کو تھوڑا ہمت کرنی ہوگی، تو تھوڑا ہمت کریں، جائیں، ماں کو لے کے جائیں۔ ابھی یہاں جو آیا ہے تو یہاں اپنی امی کو لے کر کیوں نہیں آیا؟ یہ بھی تو کر سکتا تھا نا، اپنی امی کو، ریحان کے بجائے وہ اپنی امی کو لا سکتا تھا، کہتا کہ چلو امی چلیے آپ کو جو ہے وہ جے پور گھما دیتا ہوں، یا پھر آپ جس پرپس سے آئے ہیں وہ آپ دکھا سکتے تھے امی کو۔ تو امی آپ کی کیوں نہیں آئیں؟ اجمیر شریف آپ کی امی بھی آ سکتی تھیں زیارت کرنے کے لیے، لیکن آپ اپنی امی کو لے کر نہیں آئے۔
تو یہ کیا چکر ہے جناب سے کوئی پوچھتا کیوں نہیں ہے کہ آخر یہ کیا چکر ہے؟ یہ کبھی زندگی میں، چلو یہاں نہیں ہے، لیکن کبھی یہ کیا یہ انسان زندگی میں عمرہ کرے گا یا اپنی ماں کو کرائے گا؟ مجھے تو ڈاؤٹ ہی لگ رہا ہے جو ان کے حالات ہیں. ان کو تو بڑا ڈر لگتا ہے بھائی، یہ ڈومیسٹک جو ہے یہ ٹریول نہیں کرتے ہیں، ٹرین سے 24 گھنٹے 48 گھنٹے ٹریول کرتے ہیں، لیکن گھنٹے 2 گھنٹے کی ڈومیسٹک فلائٹ نہیں لیتے ہیں. تو کیا یہ انسان کبھی جائے گا عمرہ کرنے؟ مجھے بہت بڑا والا ڈاؤٹ ہے ان کے اوپر. اچھا، یہ میڈم کا مجھے سمجھ نہیں آتا ہے. کبھی میڈم اتنی بالکل ٹوٹ جاتی ہیں، اتنی ایک دم اداس ہو جاتی ہیں ایک دم. ابھی ایک ولاگ پہلے میڈم ایک دم ایموشنل ہو گئیں اور رونا دھونا یہ وہ. اس ولاگ میں میڈم بالکل بچی بن گئی ہیں، جائنٹ ویل پہ جا رہی ہیں اور چاٹ پکوڑی کھا رہی ہیں. یار یہ اتنا پرسنالٹی اتنا اوپر نیچے کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب ٹھیک ہے، چلو تھوڑا بہت سمجھ میں آتا ہے، لیکن اچھا. اور جس طریقے کا مطلب کہ جو کینسر پیشنٹس ہوتے ہیں، جیسے کہ حنا خان کو بھی ہم لوگوں نے دیکھا ہے، ہم لوگوں نے اس کو اس طریقے سے باولی کی طرح بیہیو کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. وہ بیچاری تو بہت، اس نے تو کافی کچھ سہا ہے، لیکن اس کا کچھ سمجھ نہیں آتا ہے. کبھی یہ بالکل ایک دم ڈاؤن ہو جائے گی، کبھی یہ بالکل ایک دم ہائی ہو جائے گی. آئی ڈونٹ نو. اور اس کا تو مطلب کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو کینسر کے جو پیشنٹس ہوتے ہیں تو ان کو نا کافی مطلب احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. مطلب ان کا کھانا پینا بھی کافی مطلب کہ ریسٹرکٹڈ ہوتا ہے، مطلب کہ تیل مسالے والا نہیں، اور کافی مطلب کہ کلین فوڈ ہوتا ہے، کلین ایٹنگ کرتے ہیں. لیکن میڈم جس حساب سے ہر چیز کھا رہی ہیں پی رہی ہیں، پتہ نہیں بھائی، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آتا کہ آخر یہ کس طریقے کی بیماری ہے، اللہ کی پناہ. لیکن خیر چلو، میں زیادہ کامنٹ نہیں کروں گی، لیکن ہاں تھوڑا اس کا بیہیویئر اٹپٹا ہوتا ہے. تو چلیے آج کے لیے صرف اتنا ہی. دونوں بھائی بہن کا ولاگ میں نے دیکھا اور میں نے سوچا کہ دونوں کو ایک ساتھ ہی نپٹا دیتی ہوں، کیونکہ ڈبہ کے ولاگ میں ایسا کچھ زیادہ کچھ خاص تھا نہیں بات کرنے لائق، سوائے اس شادی کے کپڑے کے بارے میں بس. تو ملتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں، جس کا بھی ویڈیو پہلے آئے گا، ریویو اس پہ ہو جائے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. تب تک اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے. I will see you in the next podcast. Take care. اللہ حافظ.